अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपका दोस्त और होस्ट अबरारुल हक और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल वाक़यात की दुनिया। आज फिर एक नए वाक़े के साथ हाजिर हूँ जिसका मौजू है सबसे पहला कातिल। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल के आइकन को जरूर दबा लें ताकि हमारी हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। रूए जमीन पर सबसे पहला कातिल काबिल और सबसे पहला मकतूल हाबिल है। काबिल और हाबिल ये दोनों हजरत आदम अलैहिस्सलाम के फर्जंद हैं। इन दोनों का वाकया ये है कि हजरत हव्वा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के हर हमल में एक लड़का और एक लड़की पैदा होते थे और एक हमल के लड़के का दूसरे हमल की लड़की से निकाह किया जाता था। इस दस्तूर के मुताबिक हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने काबिल का निकाह लैवजा से जो हाबिल के साथ पैदा हुई थी करना चाहा, मगर काबिल इस पर राजी ना हुआ क्योंकि अकलीमा ज्यादा खूबसूरत थी, इसलिए वो उसका तलबगार हुआ। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने उसको समझाया कि अकलीमा तेरे साथ पैदा हुई है, इसलिए वो तेरी बहन है, इसके साथ तेरा निकाह नहीं हो सकता। मगर काबिल अपनी जिद पर अड़ा रहा। बिल आखिर हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने ये हुक्म दिया कि तुम दोनों अपनी अपनी कुर्बानियां खुदावंदे कुद्दूस के दरबार में पेश करो। जिसकी कुर्बानी मकबूल हो गई वही अकलीमा का हकदार होगा। इस जमाने में कुर्बानी की मकबूलियत की ये निशानी थी, आसमान से एक आग उतरकर उसको खा लिया करती थी। चुनाचे काबिल ने गेहूं की कुछ बालें और हाबिल ने एक बकरी कुर्बानी के लिए पेश की। आसमानी आग ने हाबिल की कुर्बानी को खा लिया और काबिल के गेहूं को छोड़ दिया। इस बात पर काबिल के दिल में बुग़्ज़ो हसद पैदा हो गया और उसने हाबिल को कत्ल कर देने की ठान ली और हाबिल से कह दिया कि मैं तुझको कत्ल कर दूंगा। हाबिल ने कहा कि कुर्बानी कबूल करना अल्लाह ताला का काम है और वो मुत्तकी बंदों ही की कुर्बानी कबूल करता है। अगर तुम मुत्तकी होता तो जरूर तेरी कुर्बानी कबूल होती। साथ ही हाबिल ने ये भी कह दिया कि अगर तू मेरे कत्ल के लिए हाथ बढ़ाएगा तो मैं तुझ पर अपना हाथ नहीं उठाऊंगा, क्योंकि मैं अल्लाह से डरता हूँ। मैं ये चाहता हूँ मेरा और तेरा गुनाह दोनों तेरे ही पल्ले पड़े और तू दोज़खी हो जाए, क्योंकि बेइंसाफों की यही सजा है। आखिर काबिल ने अपने भाई हाबिल को कत्ल कर दिया। बावक्ते कत्ल हाबिल की उम्र 20 बरस की थी और कत्ल का ये हादिसा मक्का मुकरमा में जबले सौर के पास या जबले हिरा की घाटी में हुआ और बाज का कौल है कि बसरा में जिस जगह मस्जिद आजम बनी हुई है मंगल के दिन ये सानिहा हुआ। रिवायत है कि जब हाबिल कत्ल हो गए तो 7 दिन तक जमीन में जलजला रहा और दरिंदों में इज़्तिराब और बेचैनी फैल गई और काबिल जो बहुत ही गोरा और खूबसूरत था, भाई का खून बहाते ही उसका चेहरा बिल्कुल काला और बदसूरत हो गया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम को बेहद रंज हुआ, यहाँ तक के हाबिल के रंजो गम में 100 बरस तक कभी आपको हंसी नहीं आई और सिरियानी जबान में आपने हाबिल का मरसिया कहा, जिसका तर्जमा ये है तमाम शहरों और उनके बाशिंदों में तगय्युर पैदा हो गया और जमीन में चेहरा गुबार आलूद और कभी हो गया और हर रंग और मजा वाली चीज बदल गई और गोरे रंग की रौनक गुम हो गई। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने शदीद गजबनाक होकर काबिल को फटकार कर अपने दरबार से निकाल दिया और वो बदनसीब अकलीमा को साथ लेकर यमन की सरजमीन उदन में चला गया।
وہاں ابلیس اس کے پاس آ کر کہنے لگا کہ حابیل کی قربانی کو آگ نے اس لیے کھا لیا کہ وہ آگ کی پوجا کیا کرتا تھا، لہذا تو بھی ایک آگ کا مندر بنا کر آگ کی پوجا کیا کر۔ چنانچہ قابیل پہلا وہ شخص ہے جس نے آگ کی عبادت کی، اور یہ روح زمین پر پہلا شخص ہے جس نے اللہ تعالی کی نافرمانی کی، اور سب سے پہلے زمین پر خون ناحق کیا، اور یہ پہلا وہ مجرم ہے جو جہنم میں سب سے پہلے ڈالا جائے گا۔ اور حدیث شریف میں ہے کہ روح زمین پر قیامت تک جو بھی خون ناحق ہوگا، قابیل اس میں حصہ دار ہوگا، کیونکہ اسی نے سب سے پہلے قتل کا دستور نکالا۔ اور قابیل کا انجام یہ ہوا کہ اس کے ایک لڑکے نے جو کہ اندھا تھا اس کو ایک پتھر مار کر قتل کر دیا، اور یہ بدبخت نبی زادہ ہونے کے باوجود آگ کی پوجا کرتے ہوئے کفر و شرک کی حالت میں اپنے لڑکے کے ہاتھوں سے مارا گیا۔ حابیل کی قتل ہو جانے کے 5 برس بعد حضرت شیس علیہ السلام پیدا ہوئے، جبکہ حضرت آدم علیہ السلام کی عمر شریف 130 برس کی ہو چکی تھی۔ آپ نے اپنے اس ہونہار فرزند کا نام شیس رکھا۔ یہ سریانی زبان کا لفظ ہے اور اس کا معنی ہے اللہ تعالی کا عطیہ۔ حضرت آدم علیہ السلام نے 50 صحیفے جو آپ پر نازل ہوئے تھے، ان سب کی حضرت شیس علیہ السلام کو تعلیم دی اور ان کو اپنا وصی و خلیفہ اور سجادہ نشین بنایا، اور ان کی نسل میں خیر و برکت ہونے کی دعائیں مانگی۔ ہمارے حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت شیس علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں۔ اس واقعے سے جو ہمیں سبق ملتا ہے، آئیے وہ سنتے ہیں۔ نمبر 1، دنیا میں سب سے پہلا جو قتل اور خون ناحق ہوا وہ ایک عورت کے معاملے میں ہوا، لہٰذا کسی عورت کے فتنہ عشق میں مبتلا ہونے سے خدا کی پناہ مانگنی چاہیے۔ نمبر 2، قابیل نے جذبہ حسد میں گرفتار ہو کر اپنے بھائی کو قتل کر دیا۔ اس سے معلوم ہوا کہ حسد انسان کی کتنی بری اور خطرناک قلبی بیماری ہے۔ نمبر 3، خون ناحق اتنا بڑا جرم عظیم ہے کہ اس جرم کی وجہ سے ایک نبی علیہ السلام کا فرزند اپنے باپ حضرت آدم علیہ السلام کے دربار سے دھتکار دیا گیا، اور قیامت تک ہونے والے ہر خون ناحق میں حصہ دار بن کر عذاب جہنم میں گرفتار رہے گا۔ نمبر 4، اس سے معلوم ہوا کہ جو شخص کوئی برا طریقہ ایجاد کرے تو قیامت تک جتنے لوگ اس برے طریقے پر عمل کریں گے سب کے گناہ میں وہ برابر کا شریک اور حصہ دار بنے گا۔ اس سے یہ بھی معلوم ہوا کہ نیکوں کی اولاد کا نیک ہونا کوئی ضروری نہیں ہے، نیکوں کی اولاد بری بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ حضرت آدم علیہ السلام خدا کے مقدس نبی اور صفی اللہ ہیں، مگر ان کا بیٹا قابیل کتنا خراب ہوا وہ آپ سن چکے ہیں۔ ہمیشہ ہر شخص کو چاہیے کہ فرزند صالح اور نیک اولاد کی دعائیں خدا سے مانگتا رہے۔ تو دوستو، اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، ملتے ہیں انشاءاللہ عز و جل نیکسٹ واقعے کے ساتھ۔